वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अपने बड़े भाई नवाज शरीफ से उन्होंने मुलाकात की है और इसहाक डार भी इस मुलाकात में मौजूद थे। इस मुलाकात का अहवाल कुछ यूँ है, जो हमारे ज़राए हैं वो कहते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने खासा डांट भी पिलाई है शहबाज शरीफ साहब को, और उन्होंने कहा है कि मुल्क में जो माशी सूरत है उसको आपने कंट्रोल नहीं किया। महंगाई की वजह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को खासा नुकसान पहुंच रहा है और आपको चाहिए था कि कुछ ना कुछ आवाम को रिलीफ ज़रूर देते हुए। उन्होंने कहा कि आलमी मार्केट में जब पेट्रोल की प्राइसेस कम हो रही हैं तो फिर आवाम को उसका रिलीफ भी पहुंचना चाहिए था, चूँकि इमरान खान साहब जो हैं वो पेट्रोल और महंगाई की वजह से मुस्लिम लीग नून को बिलखसूस खासी तनकीद का निशाना बना रहे हैं। अलबत्ता उसमें जो इम्पॉर्टेंट बात थी वो ये थी कि दोनों भाइयों के दरमियान ये तय पाया, और जमात ने भी इस पर, जो रहनुमा हैं उन्होंने भी यही मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जो इलेक्शंस हैं वो अपने वक्त पर ही होंगे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि इमरान खान साहब इलेक्शन को कबल अज़ वक्त इलेक्शन का मुतालबा कर रहे हैं, और वो ये भी कह रहे हैं कि अगर बर वक्त वक्त से पहले इलेक्शन ना करवाए गए तो फिर वो धरना भी देंगे और लॉन्ग मार्च भी करेंगे। सितंबर के लास्ट वीक में बताया जाता है कि वो इरादा रखते हैं कि वो लॉन्ग मार्च करेंगे, और ये वैसे महंगाई मार्च होगा, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड है वो यही है कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि इलेक्शन वक्त से पहले करवाए जाए। लेकिन अब ये इत्तेहादी जमातों ने तय कर लिया है कि वो इलेक्शन अपने वक्त पर ही करवाएंगे। और आई बिलीव अनवर साहब के इलेक्शंस अपने वक्त पर ही होते अच्छे लगेंगे, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है और इस वक्त जो पाकिस्तान का 70% हिस्सा पानी के अंदर डूबा हुआ है, उस सब सिचुएशन के बावजूद उसको मद्देनजर रखते हुए अगर देखा जाए अभी इलेक्शंस पॉसिबल नहीं है। मारिया, टेक्निकली अगर देखें, बात करें तो सैलाब 70% जो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में फैला हुआ है, इसकी तबाहकारियाँ अभी भी इतनी तबाहकुन हैं कि शायद इसका अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, पहली बात। दूसरी बात टेक्निकली ये है कि अगर आप इलेक्शन करवाना भी चाहते हैं तो मुझे बताएं टर्न ओवर कहाँ रहेगा। लोग अपनी ज़िंदगी बचाएं, अपने खाने पीने का इंतज़ाम करें, अपने बच्चों को देखें, या वो वोट डालने के लिए बाहर निकलें, यह भी मुमकिन नहीं। तीसरा, इमरान खान साहब हमेशा से पहले दिन से ये कहते हैं कि मुझे इस इलेक्शन कमीशन पर एतबार नहीं। ये वही इलेक्शन कमीशन है कि जिसको आपने ख़ुद तैनात किया था चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, और बाद में आपने उन पर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए। फिर जब आप इदारों को मुतनाज़ा बनाते हैं तो फिर आप किस तरह उनसे मुतालबा करते हैं कि उन्हीं से इंसाफ हासिल किया जा सके। तो इमरान खान साहब को या तो फिर अब अपना स्टेटमेंट देना होगा, अपने बयानियों को तब्दील करने की ज़रूरत है कि अब उन्हें इसी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नीचे जो है वो इंतखाबात को तस्लीम करना चाहिए। इस वक्त इंतखाबात मसले का हल नहीं। हम बारहा ये बात कर चुके हैं कि इस वक्त जो है वो मुल्क में माशी जो बदहाली है उसको बेहतर करना है, सोल्यूशन निकालने की ज़रूरत है। दूसरी बात यह है कि सैलाब ज़दगान जो हैं उनको आपने रिलीफ फराहम करना है। ये कोई आसान काम नहीं। सूबाई हुकूमतें, फेडरल गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर सकती, और ना ही मुल्क में तमाम जो सियासी जमातें हैं वो इन सैलाब ज़दगान की मदद कर सकती हैं। इसके लिए हमें फ़ॉरेन फंडिंग की ज़रूरत है, हमें बैरूनी दुनिया की ज़रूरत है। जिस तरह शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि वो जब भी जिस भी मुल्क में जाते हैं, ये टेलीफोन कॉल करते हैं तो वो लोग यही समझते हैं कि इमदाद के लिए हमें फ़ोन कर रहे हैं। तो ये एक इंतहाई संजीदा बात है। इसका मतलब यह है कि आप पर एतबार नहीं किया जा रहा, और एतबार ना करने की वजह यह है कि आपकी जो अदम इस्तेहकाम है सियासी, उसकी वजह से जो बैरूनी ममालिक है वो आप पर ट्रस्ट नहीं कर रहे। आपको अपना ट्रस्ट बहाल करना है, और उसके लिए ज़रूरी है कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आए, इदारों की तौकीर की जाए, और जो इस वक्त सैलाब की सूरत हाल है उससे निमटने के लिए आपको जामे प्लान तरतीब देने की ज़रूरत है। क्योंकि जब आप किसी बैरूनी मुल्क से या किसी इदारे से फंडिंग की बात करेंगे तो आपको एक जामे प्लान देने की ज़रूरत है, और आपने देखा कि उसके लिए हुकूमतें काम कर रही हैं और इन्हें करना भी चाहिए। इसलिए मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब का ये जो मुतालबा है उसको कोई भी इस वक्त फ़िलहाल इस वक्त पूरा कर सके, क्योंकि माशी सूरत हाल के साथ साथ सैलाब की सूरत हाल से निमटना एक बहुत बड़ा चैलेंज है, और इस चैलेंज का इमरान खान साहब को भी इदराक है। मैं समझता हूँ मारिया कि सिचुएशन है सारी हम देख रहे हैं, चाहे वो हुकूमती लोग हों या चाहे आम जो आवाम है, इस वक्त उनका मेजरली फोकस ये है कि वो सैलाब ज़दगान की हेल्प करें। लेकिन इमरान खान साहब को हम देख रहे हैं कि वो जलसे जुलूस कर रहे हैं और उनका फोकस एक ही है कि अर्ली इलेक्शंस होने चाहिए। देखिए मारिया, इसका एक सियासी पहलू ये है जो मुझे समझ आता है कि इमरान खान साहब इदारों पर तनकीद इसलिए करते हैं कि उन्हें प्रेशराइज़ किया जाए, उन्हें दबाव में डाला जा सके, क्योंकि इमरान खान साहब समझते हैं कि इलेक्शन से पहले इन्होंने मेरे ख़िलाफ़ जो केसेस हैं उनको मंतकी इंजाम तक पहुंचाना है। तो वो उनको मंतकी इंजाम तक पहुंचाने से कबल ही चाहते हैं कि इंतखाबात हो जाएं। जब इंतखाबात हो जाएंगे तो मुझे बताइए ये जो केसेस इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ चल रहे हैं वो अल्टीमेटली दब जाएंगे,
اور الیکشن کے بعد ہی ان کا کوئی فیصلہ ہوگا، اور الیکشن کے بعد ممکن ہے کوئی بھی جماعت جو ہے وہ اپنی حکومت بنانے میں کامیاب ہو. تو ممکن ہے عمران خان صاحب کے یہ ذہن میں یہ ہو کہ وہ جب نئے فریش الیکشنز ہوں گے تو ممکن ہے کہ ان کی حکومت آ جائے، کیونکہ وہ خود کو ملک کا پاپولر لیڈر کہتے ہیں. اور اگر دوسری بات دیکھی جائے کہ ابھی اداروں پر تنقید کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اور جلسے جلوس کرنے کا مطلب بھی یہی ہے کہ آپ رائے عامہ ہموار کریں، آپ موبلائز کریں، اور جو پریشر ہے وہ زیادہ سے زیادہ آپ پولیٹیکل پارٹیز پر، اس حکومت پر اور اداروں پر ڈال سکیں، تاکہ ادارے جو ہیں وہ ڈیفینسو ہوں اور آپ کے خلاف جو کیسز چل رہے ہیں ان کو منطقی انجام تک نہ پہنچایا جا سکے. ٹھیک ہو گیا. اچھا، اسی کے ساتھ ساتھ چونکہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب دورہ امریکہ بھی کریں گے، تو وہاں پر کون کون سی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں؟ IMF کی ایم ڈی سے ملاقات ہو رہی ہے، اس کے علاوہ اور کون کون سی اہم ملاقاتیں ہیں جو اس وقت پلان میں؟ ماریا، آج وہ رات کو لندن سے امریکہ روانہ ہو جائیں گے اور وہاں پر ان کی IMF کے صدر سے ملاقات، MD سے ملاقات ہے. اس کے علاوہ ان کی جو بائیڈن سے ملاقات ہے، امریکی صدر سے، مختلف جو ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں ان سے ان کی ملاقاتیں طے ہیں. اور یہ ملاقاتوں کا مقصد کیا ہے؟ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ بھی اس کے ساتھ بھی ان کی ملاقات شیڈول کا حصہ ہے. ان ملاقاتوں کا مقصد ہے کہ ملک میں جو سیلاب کی صورتحال ہے، اس کے جو چیلنجز ہیں ان کے بارے میں عالم اقوام کو بتانا، انہیں یہ بتانا کہ پاکستان اس وقت کس صورتحال سے گزر رہا ہے. ایک بات. دوسری بات جو معاشی صورتحال ہے اس کے بارے میں بھی تمام دنیا کے جو ممالک ہیں ان کو اعتماد میں لینا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے جو دہشت گردی کے خلاف اقدامات کیے ہیں اور ان اقدامات کی وجہ سے معاشی طور پر پاکستان کو اور ہماری جو فورسز ہیں ان کو کتنا نقصان پہنچا ہے ان کا ادراک بھی کیا جائے گا. مسئلہ کشمیر کی بات کی جائے گی، افغانستان کی بالخصوص بات کی جائے گی کہ افغانستان میں قیام امن کے لیے انہوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں اور ان قربانیوں کی وجہ سے پاکستان آج اس نہج پر پہنچا ہے. یہ اس کا بھی احاطہ کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو سیاسی اور معاشی امور ہیں اور دنیا میں جو بدلتی صورتحال ہے اس کے بارے میں بات کی جائے گی. موسمیاتی تبدیلیوں کے حوالے سے شہباز شریف جو ہیں وہ بات ضرور کریں گے، کیونکہ دنیا بھر کا یہ مسئلہ ہے اور اس مسئلے کو بھی اجاگر کیا جائے گا. بڑا امپورٹنٹ یہ امریکہ کا ان کا دورہ ہے اور 23 سپٹمبر کو وہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب بھی کریں گے. تو انتہائی امپورٹنٹ دورہ ہے ان کا اس وقت جب پاکستان معاشی صورتحال انتہائی ابتر ہے اور جو سیلاب کی صورتحال سے پاکستان کو نقصان پہنچا ہے معاشی طور پر، سیاسی طور پر، اور اس کے بارے میں بھی شہباز شریف یقیناً اپنی تقریر میں اس کا احاطہ کریں گے. اور اس سب کا امپیکٹ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ کیونکہ اس کروشل ٹائم پر جب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب مختلف دورے کر رہے ہیں، مختلف جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس ہیں ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، ہیڈ آف اسٹیٹ سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، تو اس سب کا امپیکٹ کیا آئے گا؟ چیزیں بہتر ہوں گی یا کس طرح چیزیں چل رہی ہوں گی؟ ماریا، اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے جب سیلاب زدگان سے ملاقات کی اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا تو وہ بڑا امپورٹنٹ تھا. انہوں نے خود اپنی نظر سے پاکستان کے جو حالات کا مشاہدہ کیا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ڈیفینیٹلی وہ حوالے سے جو دنیا بھر کے ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں، دنیا بھر کے ممالک ہیں، ان کے سربراہان کو اس سے آگاہ کریں گے. اقوام متحدہ کی جو بات ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے اور وہ ڈیفینیٹلی تمام ممالک کو بتائیں گے کہ پاکستان میں اس وقت سیلاب کی صورتحال کیا ہے.